Sahil sir addressed the topic of taste. What is the scientific relation between food and psychology? I don't have any evidence, but it's my personal thought that our daily food habit have something wrong with our psychology. या इसका अलग से सेशन करना पड़ेगा, बहुत ही अच्छा सवाल है। ग्लटनी जो है ना, ग्लटनी इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट गुनाह कबीरा है इंजील में। ईसा को जब बताया गया कि ये जो है ना गुनाह मैं माफ़ नहीं करूँगा, उनमें से ग्लटनी वाज वन ऑफ द सिंस, द 7 सिंस। ग्लटनी होती है कि खाने को देख के बेकाबू हो जाना। वो आपके टेस्ट बड्स जो है ना, वो आपका फर्स्ट नफ्स का सबसे पहला शिकार होता है। वो इतना खाते हैं, वो हर वक्त खाते रहना, बस इसको ग्लटनी कहते हैं कि बस खाने के पीछे बस मैं आया हूँ दुनिया में। तो आप देख रहे हैं मुस्लिम उम्मा का तो सबसे ज़्यादा, मैं आपको फिर बता दूँ, अगर तीनों मज़ाहिब का मैं आपका नाम लूँ ना कि सबसे ज़्यादा पेटू कौन सा मज़हब है, क्रिश्चियंस, यहूदी या मुसलमान, तो हर बच्चे को पता है सबसे ज़्यादा मुसलमान जो है ना वो खाने को ज़्यादा लपक के दौड़ते हैं। तो ये आपका जो सवाल है ना, ये हमारा इस टेक्निकल एस्पेक्ट को क्लियर करता है। क्रिश्चियन शराबें पीते होंगे, ठीक है, वो बड़ी आम सी बात है, यूरोप और अमेरिका शराब का मुल्क है, मगर जो पेट निकालने वाला हमारा आलिम है ना, जो एक निशानी पाई जाती है कि मौलवी साहब की तस्वीर बनाई, तो हर बच्चे ने मौलवी साहब की सबसे पहले तोंद बनाई। सो अंडरस्टैंड इट इज़ अ कॉमन साइकोलॉजी कि हम ज़्यादा ग्लटनी की तरफ जाते हैं एज एन उम्मा। हमारे अंदर एक नफसानी डोपामिनर्जिक टेंडेंसी बहुत ज़्यादा है। तो वो टेस्ट बड्स का जो ताल्लुक साइकोलॉजी से वो यही है कि टेस्ट बड के थ्रू ही पता चलता है। कोई बच्चा ग्लटनी में पैदा नहीं होता वरना गुनाह कबीरा ना शामिल होता। ये इट्स अ कॉन्शियस चॉइस दैट आई एक्चुअली टेक, दिट्स नॉट अ जेनेटिक डिसऑर्डर। ओबेसिटी कैन बी बिकॉज ऑफ ए जेनेटिक डिसऑर्डर, जो मोटापा है, शिद्दत का मोटापा, और ग्लटनी इज नॉट बिकॉज ऑफ ए जेनेटिक डिसऑर्डर। ये मैं साइंस के थ्रू बता रहा हूँ। ग्लटनी इज जस्ट अनदर कॉन्शियस चॉइस जिसका फिर आपको फिर डोपामिन का डायलेट हो जाता है सेंटर, और फिर ज़्यादा खाओ तो ज़्यादा भूख लगेगी तो और खाओगे, और पेट का साइज बढ़ता रहता है। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने कहा कि एक लुकमे की भूख रखना। उसका क्या मतलब था कि अब आपका पेट जितना भी है ना उतना ही रहेगा, क्योंकि आपने उसको रिगर्जिटेशन रूम दे दिया हुआ है। उसको वो बार बार इस तरीके से मूव करेगा कि जिससे वो अपनी स्ट्रेच को पूरी तरीके से मतलब वो स्ट्रेच कर सकता है। अभी अगर पूरी तरह भर देंगे पेट को तो वो एक्स्ट्रा स्ट्रेच करेगा और फिर वो उतना ही रह जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से हमारे जो डोपामीन के सेल होते हैं दिमाग के, वो भी ऐसे ही काम करते हैं। सो व्हेन आई लव फूड एंड आई स्टार्ट टू बिकम, और आपको पता ना इस वक्त जितने फूड के चैनल्स और उसकी उतनी ट्रैफिक है दुनिया में, बहुत कम ऐसी चीज़ें जो कि सोशल मीडिया पे इस लेवल की ट्रैफिक जो है ना वो इंजॉय कर रही है, जो कि फूड आइटम्स के ऊपर है, फूडी चैनल्स एंड सो ऑन। सो अपने आप को बहुत बड़ा सोफिस्टिकेटेड किस्म का लोग समझते हैं कि यहाँ मुझे फलां का भी टेस्ट पता है, ये भी, even though psychologically they are way more inferior, they are way less in control of their own whims and fancies and fascinations and wishes. खाने के ऊपर इतनी ज़्यादा तवज्जो मत करें। टेस्ट बड की वैसे साइकोलॉजी क्या है, इसके लिए लंबी तफसील है कि ज़बान के कौन से हिस्से पे कौन से टेस्ट बड्स हैं, उनका क्या लिंक है, कौन सी नर्व्स हैं, कौन से सेंटर जो है ना आपके केमिस्ट्री के पूरे लेक्चर देने पड़ेंगे आपको। बस छोटा करके आपको बता दिया कि वी आर supposed to be eating less than what we want to eat. ये बेसिक मुसलमान का मिजाज होना चाहिए। जितना भी चाहते हैं खाना उससे कम खाएं, उससे खुद ही आपको इसकी वो जो है ना बैलेंस आ जाएगा। जीने के लिए खाएं, खाने के लिए ना जिए। जी हाँ, इतना खाएं कि जी लें। और मैं इसकी मेरे एक स्कॉलर थे, मिसाल दे रहे थे कि मरते वक्त ना सूअर भी खा सकते हैं आप, मरते वक्त वो मिसाल दे रहे थे। मगर इसका ये मतलब नहीं है कि आप मर रहे हो और साथ सूअर पका के कह रहे हो सर वो लेग पीस मेरे लिए ले आना या मुझे चेस्ट पीस दे दें, ऐसा नहीं होगा। पर इतना सा खाना है सूअर को भी कि इतना सा खाएं कि बस जान बचे और वहाँ से निकल सकें उस जगह तक जहाँ पे कोई हलाल जानवर मिलता हो या कोई सब्जी तरकारी मिल जाए। सो ये जो है ना फूडीज, ये उस मौके की तलाश में होंगे कि आज तो बेकन मिलेगा, तो क्योंकि आज तो अल्लाह ने अलाउ किया हुआ। तो ये थोड़ा सा अपने आप को इस पे कॉन्शियसली ट्यून करें। इट इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट चैनल्स ऑफ शैतान। ये जो ज़बान है ना आपकी, ये जो टेस्ट बड्स हैं, ये वन ऑफ द बिगेस्ट चैनल्स ऑफ शैतान है। इसको इसीलिए गुनाह कबीरा हज़रत ईसा को कहा गया था। और सही हमें भी पता है, हम भी ऐसे ही इस्लामी मिजाज में भी खाने को ज़्यादा खाने को या खाने की हिर्स करने को इंतहाई ज़्यादा गलत समझा गया है।
اچھا یہ لاسٹ کویشچن لے رہے ہیں ہم آج کا. عبید رحمان کویشچن کرتے ہیں, بڑا کامن کویشچن ہے یہ, اس لیے میں اس کو ہم لوگوں نے انکلوڈ کیا ہے. ساحل بھائی, کیا یہود اور عیسیٰ بھی جنت میں جا پائیں گے جو بیچارے انوسینٹ غریب لوگ ہیں جن کی زندگی روزی روٹی کی تلاش میں بکھر جاتی ہے, یہ لکھا ہے انہوں نے, بسر جاتی ہے. دیکھیں سورہ آل عمران میں نا ایک آیت ہے جس کی بعد یہ کثر رہتی نہیں. فلسفی بتا رہا ہوں, کون جنت میں جائے کون دوزخ میں وہ تو اللہ کو ہی پتہ ہے, ٹھیک ہے. قرآن پاک میں جو سورہ آل عمران کی فلسفی ہے نا, جس کے بعد یہ کثر ختم ہو گئی تھی کہ اب کوئی اور بندہ جو کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو آخری نبی نہیں مانتا, اب کوئی اور بندے کو اب کوئی کثر نہیں ہے. اب اس کا ٹیسٹ یہی ہے کہ وہ بعض نبیوں کو تو مانتے ہیں, بعض کو نہیں, اور تفریق کرتے ہیں. یہ آیت جب آئی تو اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے نا, یہ اب وہ پوسٹ ماڈرنسٹک سوچ جو ہے نا ہمارے اندر سے جانی ختم کر دی قرآن نے. دیکھیں قرآن پاک یہاں پہ ماڈرنزم اور پوسٹ ماڈرنزم کی تھیولوجیکل کانسٹرکٹ کو ہی تباہ کر دیتا ہے کہ اٹ از اپ ٹو می اینڈ مائی گاڈ. نو آئی ایم سوری, دس از ناٹ دا گاڈ ہمسیلف روٹ اے بک ناؤ. اوکے, so when God himself wrote a book, then we have to read what God actually wants and what he's going to do. So technically speaking, اللہ کے نبی علیہ السلام کو نبی اور آخری نبی ماننا اور انہی کی کتاب کو ہدایت کی اصلی کتاب ماننا بے حد ضروری ہے. اور ایک بندہ جو بالکل ہی سائبیریا میں پیدا ہوا اور افریقہ کے جنگلوں میں پیدا ہوا اور وہیں پہ مر گیا, تو اس سے کسی اور قسم کا ٹیسٹ اور بڑا لائٹ قسم کا ٹیسٹ ہونا ہے, اور ہم سے ٹیسٹ ہونا ہے کہ وہاں پہ دعوت کیوں نہیں پہنچائی تھی, وہاں پہ سسٹم کیوں نہیں تھا, اور اس سے لیکن کم ٹیسٹ ہونا, اور ہم سے زیادہ بڑا ٹیسٹ ہونا ہے. ہمارے پاس تو سارے کے سارے دائی موجود تھے. یہ تو 19 نمبر آیت ہے سورہ آل عمران کی. اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے, اس دین سے ہٹ کر جو مختلف طریقے ان لوگوں کے اختیار میں ہیں جنہیں کتاب دی گئی اور طرز عمل. جی ہاں, یہی میں نے ابھی پڑھی. اس کے ساتھ ایک اور آیت میں آپ کو بتا دوں, کیونکہ میں نے اسے ٹھیک ہے, ہاں میں ترجمہ پڑھ لوں. وہی میں چاہتا کہ آپ ریفرنس دیتے کہ یہ آیت, اس آیت کا آپ ذکر کر رہے تھے کہ اس کے بعد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے تمام اسلام, اللہ کے ہاں صرف اسلام ہی ایک دین ہے. نہیں, یہ اس کے ساتھ نا اس میں تھوڑا سا ایبسٹریکٹ ہے. میں جو آیت بتا رہا ہوں میں آپ کو بتاتا ہوں, اس میں تو لٹرلی انبیاء کا ہی بتایا نا, وہ سوال انبیاء کے بارے میں کہ یہ وہ قومیں جو کہ بعض انبیاء کو مانتی ہیں اور بعض کو نہیں مانتی. کچھ کو مان لیتی ہیں, کچھ کو نہیں. یہودیوں کا نا کہ اپنے نبی کو مان لیتے ہو, عیسیٰ کو نہیں مانتے ہو. عیسائیوں کا کہ عیسیٰ کو مان لیتے ہو اور اللہ کے نبی علیہ السلام کو نہیں مانتے ہو. تمہیں کیا اپنی مرضی تو نہیں کر سکتے تم کہ جس کا دل چاہ جس کو نبی کو مان لیا. تو بہرحال یہ آیت تبصرہ ہی ختم کر دیتی ہے نا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام. مگر کہانی وہی ہے نا کہ جنت میں جائیں گے دوزخ میں, یہ تو دنیا میں مسلمان ہونے کا مطلب یہ ہے. مسلمان ایک واحد دین ہے, مسلمان ایک واحد شخص ہے جس کو سائیکالوجی میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر کسی کی گارنٹی ہے دوزخ میں جانے کی تو مسلمان کی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ مسلمانوں پہ تو حق کا یہاں ہوا تھا. اب یہ کام نہیں کریں گے تو گئے. کسی اور کی گارنٹی ہے کہ نہیں یہ ہمیں نہیں پتا, وہ اللہ کو ہی پتا ہے. مگر اللہ نے ہمیں گارنٹی دی کہ بیٹا یہ تیرے پاس اب ساری کی ساری کہانی آ گئی ہے, اب تو نے نہ کچھ کیا نا تو تیری تو شامت ہے. ان کے ساتھ کیا ہونا کیا نہیں ہونا یہ تو دیکھی جائے گی, ان کے معاملات کے ان تک کیا حق پہنچا کیا نہیں. ہم تک تو حق پہنچ چکا ہے, قرآن ہمارے سامنے کھلا ہوا ہے. So we are the only people with a guarantee to hell if we don't follow this. If we do follow this, yes, we have a way better chance of making it inshallah. But جس کے پاس کتاب ہی نہیں پہنچی وہ پھر ایک اور سوال لے کر نا کہ اللہ میرے تک تو کتاب ہی نہیں پہنچی تھی, ہم تک وہ سوال نہیں آیا, اس لیے ہمارے پاس تو کوئی بچت نہیں. یہ اصلی سوال ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ ساحل. ہمارے آج ہم نے اتنی کویشچنز لیے ہیں, انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں ہم مزید کویشچن آنسرز لیں گے باقی کویشچنز. کیپ اٹ کمنٹ. تھینک یو ویری مچ. ایک اور چیز بیفور وی ڈسکنیکٹ, مسائل کے سوال, حرام حلال کے سوال نہ مجھے آتے ہیں نہ اس پہ وقت لگائیں. We do not discuss مسائل on this channel, nor can we. I don't even know any answer of this. میں بھی اسی طریقے سے آپ کی طرح ہی پوچھتا ہوں اسکالر سے کہ یہ چیز حلال ہے یا حرام ہے. I'm not a scholar of any sorts. تو آپ صرف سوچ کے سوال, فلسفے کے سوال پوچھا کریں, کیوں کے سوال پوچھا کریں, کیا یہ حلال ہے کیا حرام ہے. ہمیں اس بارے میں نہ آپ کا وقت بھی بچ جائے گا نہ ہم آپ کو کسی کی طرح بھی غلط گائیڈنس دینے کے ارتکاب کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.